बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अलकलम न्यूज़ से मैं हूं उसामा सिद्दीकी। नाज़रीन मोहतरम, इसराइल मुसलमानों का अज़ली दुश्मन है, लेकिन हकीकत ये है कि बेशतर मुस्लिम ममालिक इसके साथ अपने ताल्लुकात बेहतर और मुस्तहकम करने के लिए बेचैन नज़र आते हैं। पाकिस्तान के बारे ये कहना कि वो भी इसराइल को फौरी तस्लीम कर लेगा एक नामुमकिन सी बात है। आइए तारीख पर मुख्तसर निगाह दौड़ाते हैं कि इस बारे इलामा इकबाल और कायद आज़म का नुक्ता नज़र क्या था। 1 दिसंबर 2020 वो तारीखी दिन है जब इसराइली कौमी एयरलाइन का बोइंग तैयारा इसराइली और अमरीकी आला ओहदेदारों का एक वफद लेकर मुत्तहिदा अरब अमारात के दारुल हुकूमत पहुंचा। इस वफद की क़यादत अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के यहूदी दामाद और सीनियर मुशीर जेरेड किशनर कर रहे थे। वफद में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर मायर बिन शहाबत भी शामिल थे। ये तैयारा, जिसके एतराफ में अंग्रेजी, अरबी और इब्रानी जुबानों में अमन लिखा गया था, सऊदी फिजाओं से गुजरकर तिल अबैब से 3 घंटे और 20 मिनट में अबुधाबी पहुंचा। इस अहम इसराइली और अमरीकी वफद की आमद का मकसद बयान किया गया है कि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात की नई नॉर्मलाइजेशन को बाकायदा और कानूनी शक्ल दी जाए। पाकिस्तान समेत आलम इस्लाम के कई ममालिक में यूए की तरफ से इसराइल को तस्लीम किए जाने के इक़दाम पर नाराजगी पाई जाती है। मुत्तहिदा अरब अमारात से इसराइल को तस्लीम करवाकर क्या मगरबी और सहूनी ताकतें फिर जीत गई हैं? पाकिस्तान बनने से कबल ही मगरबी ताकतों की सरपरस्ती में इसराइल बनाने की साजिशें शुरू हो गई थीं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हस्बे रिवायत आपसे गुजारिश है कि हमारे इस मुनफरिद चैनल अलकलम न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ मौजूद घंटी के बटन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। नाजरीन मोहतरम, हजरत इलामा मोहम्मद इकबाल और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इस पेशरफ्त को समझ रहे थे। चुनाचे उन दोनों अजीमुशान कायदीन अपने पैरोकार और जानिसारों को अपने खतूत, बयानात और तकारीर में सहूनियों की इन साजिशों से आगाह भी कर रहे थे। अमली मैदान में इस पुरफरेब सैलाब के सामने बंद बांधने की कोशिश भी की जा रही थी। अब जबकि मिस्र, उर्दन और तुर्की के बाद खलीज का एक और मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात भी इसराइल को तस्लीम करने की राह पर गामजन हो चुका है, तो एक बार फिर पाकिस्तान समेत आलमे इस्लाम में इसराइल बारे नए सिरे से बहस छिड़ गई। ऐसे में निहायत मुनासिब मालूम होता है कि देखा जाए कि बानिए पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इसराइल के बारे क्या कहते हैं और क्या ख्याल रखते थे। नाजरीन, कायद आज़म के करीबी साथी मियाँ अफजल लिखते हैं, हम हैरत से देखते हैं कि उस साल 1938 में कायद आज़म मुस्लिम लीग और मुसलमानों के हर जलसे और हर कॉन्फ्रेंस में फलस्तीन के मसले पर बहुत ज्यादा तवज्जो दे रहे हैं। फलस्तीनियों के हक में और इस्तामारी जबरो तसल्लुत के खिलाफ करारदादे मंजूर करवाते हैं। मुस्लिम लीग का एक वफद भी कायरा में फलस्तीन के मसले पर कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए कायद की हिदायत पर जाता है और वापसी पर अपनी रिपोर्ट भी कायद आज़म को पेश करता है। अरब मुसलमान अपने मसाइल के हल के लिए कायद आज़म की जानिब उम्मीद भरी नजरों से देख रहे थे। हालांकि उस वक्त कायद आज़म किसी आज़ाद मुमलिकत के सरबराह भी नहीं थे। फलस्तीन पर यहूदी कब्जे के बारे में कायद आज़म सख्त परेशान थे। उन्हें साफ नजर आ रहा था कि इस्लामो फलस्तीन दुश्मन मगरबी ताकतें इसराइल बनाने में यहूदियों के लिए राह को हमवार कर रही हैं। काहिरा में फलस्तीन के मसले पर बहस और गोरो गोश के लिए 1938 के आखिर में इंट्रा पार्लिमानी कांग्रेस मुनक्किद की गई। इसमें कायद आज़म ने हिंदुस्तानी मुसलमानों की तरफ से अब्दुर्रहमान सिद्दीकी और चौधरी खलीकुज़्ज़मा को नुमाइंदगी के लिए रवाना किया। इस कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर से नुमाइंदा वफूद ने शिरकत की। मुस्लिम लीग का यह वफद बाद में कायरा से लंदन गया ताकि वहां बरतानवी हुकूमत, बरतानवी राय आमा और बरतानवी ज़राए अबलाग को भी फलस्तीन के मसले पर हिंदुस्तानी मुसलमानों के मौक़िफ़ और एहसासात से आगाह कर सकें। फरवरी 1939 के अवाइल में लंदन में एक फलस्तीनी कॉन्फ्रेंस बुलाई गई। कायद आज़म ने पूरी कोशिश की कि हिंदुस्तानी मुसलमान
اور مسلم لیگ کے لندن میں موجود وفد کو اس کانفرنس میں شرکت کا موقع مل جائے۔ انہوں نے برطانوی وزیر اعظم مسٹر چیمبرلین، وزیر ہند اور وزیر نو آبادیات کو 28 جنوری 1939 کو یہ ٹیلی گرام بھیجا: آل انڈیا مسلم لیگ ملکہ معظمہ کی حکومت سے پرزور تقاضا کرتی ہے کہ فلسطین کانفرنس میں مسلم لیگ کو نمائندگی دی جائے اور فلسطینی عربوں کے قومی مطالبات پورے کیے جائیں۔ مسلم انڈیا اس کانفرنس کے نتائج کے بےتابی سے منتظر ہیں۔ فلسطین کے بارے ہندوستان بھر میں مسلمانوں کے جو شدید جذبات ہیں، میں اس ٹیلی گرام کے ذریعے ان کا مکمل طور پر اظہار نہیں کر سکتا۔ فلسطینی عربوں کے نمائندوں نے قائد اعظم کی فلسطین کے مسئلہ پر کوششوں اور ذاتی دلچسپی کو بنظر تحسین و تشکر دیکھا اور اپنے ایک خصوصی ٹیلی گرام میں عرب مجلس اعلیٰ سے قائد اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ خود مفتی اعظم فلسطین امین الحسینی قائد اعظم کی ان کوششوں کے معترف تھے، چنانچہ انہوں نے اس بات کا اظہار قائد اعظم کے نام اپنے خط جو کہ مورخہ 27 اپریل 1939 کو لکھا گیا اس میں اس طرح سے کیا: مسلم لیگ نے ہمارے مصائب میں ہمارے ساتھ جو ہمدردی دکھائی ہے اس پر دل کی گہرائیوں سے پرخلوص شکریہ ادا کرنے کے لیے میرے پاس مناسب الفاظ نہیں ہیں۔ انہی ایام میں فلسطینی مسلمانوں کی قیادت نے قائد اعظم اور مسلم لیگ سے مالی امداد کی بھی درخواست کی تھی، چنانچہ مسلم لیگ کی مجلس عاملہ نے فلسطین فنڈ کے نام سے ایک خصوصی فنڈ قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ قائد اعظم نے اس موقع پر فرمایا کہ اس فنڈ میں جو رقوم بھی جمع ہوں گی اسے وہ خود فلسطینی رہنماؤں کی طرف بھیجیں گے۔ متحدہ ہندوستان میں جب قائد اعظم تحریک پاکستان میں بے پناہ مصروف تھے، ان سرگرمیوں سے صاف عیاں تھا کہ قائد اعظم فلسطین کے خلاف مغربی ممالک اور مغربی و امریکی سازشوں سے بھی آگاہ تھے، بلکہ ساتھ ہی ممکنہ حد تک کوشش کر رہے تھے کہ فلسطینی مسلمانوں کی ہر رخ سے اعانت بھی کی جا سکے۔ فلسطین عرب پارٹی کے قائم مقام صدر توفیق صالح حسینی نے بھی قائد اعظم کو لکھا کہ وہ یہودیوں کی فلسطین میں مسلسل آمد کو رکوانے کے لیے کچھ کریں۔ قائد اعظم نے اپنی جوابی تار میں توفیق صالح حسینی کو یقین دلایا کہ وہ معاملے سے پوری طرح سے آگاہ ہیں اور ہر ممکن طریقے سے فلسطینی عربوں کی مدد کی جائے گی۔ ایک اور فلسطینی رہنما احمد حلمی نے بھی اس پس منظر میں قائد اعظم سے رابطہ کیا۔ قائد اعظم نے 2 اکتوبر کو برطانوی وزیر اعظم اٹلی کو بہت سخت الفاظ میں تار بھیجا اور مطالبہ کیا کہ فلسطین میں یہودیوں کی آمد اور آبادکاری کو فوری طور پر روکا جائے، ورنہ اس کے نتائج تباہ کن ہوں گے۔ ناظرین، قائد اعظم نے امریکی صدر ٹرومین کو بھی اس حوالے سے سخت وارننگ دی اور کہا: میرا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ کو مطلع کروں کہ عرب کو قربان کر کے یہودیوں کو راضی کرنے کے کسی بھی اقدام کی مسلم دنیا اور خاص طور پر مسلمانان ہند سخت مذمت کریں گے۔ حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کے مذکورہ ارشاد گرامی کو سامنے رکھیں تو پاکستان فلسطینیوں کو حق ملنے تک اسرائیل کو تسلیم نہیں کر سکتا۔ وزیر اعظم عمران خان نے بھی قائد اعظم کے انہی ارشادات کو دہرا کر اچھا اقدام کیا ہے، جسے پورے پاکستان بلکہ عالم اسلام میں سراہا جا رہا ہے۔ پاکستان جو کہ اسلام کے نام پر قائم کیا گیا، مشکل وقت میں پوری طرح سے فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے اور کشمیریوں کے ساتھ فلسطین کی آزادی کے لیے بھی جدوجہد کو اپنا اولین فرض سمجھتا ہے۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر شیئر کیجئے گا۔ نیز ہماری حوصلہ افزائی کی خاطر ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے گا۔